नायला मामी कहाँ चला गया था? तुझे ज़रा भी ख्याल नहीं मेरा? क्यों करता है बार बार ऐसे? क्या मैंने कभी तुझे माँ की कमी महसूस होने दी जो तू ऐसे करता है मेरे साथ? शेरू, नहीं अम्मा, ऐसा मत कहो। मैं तो किस्मत वाला हूँ कि मुझे आप जैसी माँ मिली। तभी जरीना पुप्पी और साबरा पुप्पी भी पास आकर हम दोनों को संभालने लगी। मैंने क्या क्या सोचा था अपने माँ बाप के बारे में मालूमात निकालने के लिए, मगर सब खत्म। घर में ऐसा माहौल देखकर मुझे अपनी इस हरकत पर गुस्सा आने लगा। सबका मूड मेरी वजह से ख़राब हो गया था और अब मैं खुद को कसूरवार समझ रहा था। मेरी कज़नें इतनी दिनों बाद आई थीं और मेरे साथ कितनी खुश थीं। सुबह अब उनके चेहरे पर मायूसी थी। कुछ देर सब ऐसे ही बैठे रहे। फिर दीबा मामी ने सबको खाना खिलाया। मुझे मायरा मामी नज़र नहीं आ रही थी और ना ही निगत फूफी। जब सब खाना खाकर आराम से बैठे थे तो मैं उठकर अपनी कज़नों के पास चला गया जो ऊपर के कमरे में बैठी हुई थी। जब मैं कमरे में दाखिल हुआ तो मुझे देखकर नाहिदा बाजी और सना बाजी ने मुंह फेर लिया। मैं समझ गया दोनों मुझसे नाराज़ हैं। शेरू, लगता है सब मुझसे नाराज़ हैं। राहीला बाजी, कैसी बात करता है? भला मैं तो तुझसे नाराज़ हो सकती हूँ? शेरू, आप तो मेरी प्यारी बाजी हैं। मैं जानता हूँ आप मुझसे नाराज़ नहीं हो सकती, मगर लगता है नाहिदा और सना बाजी मुझसे नाराज़ हैं। मैंने तो सोचा था आज सबको पार्टी दूंगा और अपनी मोटरसाइकिल पर घुमा कर लाऊंगा। चलो रहने दीजिए, अब सिर्फ हम दोनों ही पार्टी करेंगे। मेरी बात सुनकर राहीला बाजी मुस्कुराने लगी, मगर नाहिदा और सना बाजी एक ही झटके में मेरे पास आ गईं। नाहिदा बाजी, ऐसे कैसे हमें पार्टी नहीं देगा? सबसे पहले मैं बैठूंगी मोटरसाइकिल पर। सना बाजी, मैं तो जलेबियाँ खाऊंगी और मोटरसाइकिल पर पूरा गांव घूमूंगी। राहीला बाजी हंसने लगी तो नाहिदा और सना बाजी उन्हें देखने लगी। नाहिदा बाजी, तुम क्यों हंस रही हो? राहीला बाजी, हंसू नहीं तो क्या करूं? वो तुम दोनों को उल्लू बना रहा था और तुम पार्टी के नाम पर सब भूल गई। राहीला बाजी की बात सुनकर नाहिदा और सना बाजी बात समझ गईं और मुझे मारने भागी, मगर मैं पहले ही निकल गया और अपने कमरे में घुस गया जहां दोनों ने मुझे पकड़ लिया और मुझे धक्का देकर बेड पर गिरा दिया। नाहिदा बाजी, हमें उल्लू बनाता है बच्चू। अभी तुझे बताती हूँ। मुझे गिरा कर नाहिदा बाजी मेरे ऊपर बैठकर मुझे गुदगुदी करने लगी और सना बाजी ने मेरे हाथ पकड़ लिए। हालांकि मेरी ताकत दोनों से कहीं ज़्यादा थी, मगर दोनों के साथ यूँ हंसी मजाक करने से बड़ा मज़ा आ रहा था। शेरू, हा हा हा, बस करो बाजी, हा हा हा, मैं पार्टी दूंगा, सबको दूंगा। नाहिदा बाजी मेरे पेट पर बैठी थी। मेरे लगातार हिलने से वो खिसकते हुए, जो तंजीला भाभी ना मिलने पर पहले ही आह भरकर रह गया था, फिर से मस्ती में होने लगा। नाहिदा बाजी लगातार मुझे गुदगुदी करती जा रही थी। उन्हें इस बात का ध्यान नहीं था कि वो कहाँ बैठी है, मगर जैसे ही सख्ती का उन्हें भी एहसास हो गया। नाहिदा बाजी कॉलेज में पढ़ती थी और अपनी फ्रेंड्स के साथ खूब मस्ती करती थी, मगर उनका कोई बॉयफ्रेंड नहीं था और आज उन्हें एक ही दिन में दूसरी बार अपने जिस्म पर मर्द के टच का एहसास हो रहा था, जो उनको अलग ही एहसास करवा रहा था। नाहिदा बाजी इस एहसास को न चाहते हुए भी पसंद करने लगी और उनके अंदर की हवस को आज हवा मिलने लगी। नाहिदा बाजी मुझे लगातार गुदगुदी कर रही थी। मैं नाहिदा बाजी को अपने ऊपर से हटाना चाहता था, कहीं पता चलते ही वो मुझ पर गुस्सा न हो जाएं, मगर मुझे क्या पता था कि नाहिदा बाजी खुद ही मज़ा ले रही है। सना बाजी को कुछ पता नहीं चल रहा था कि क्या हो रहा है। वो क्या बोल रही थी, मुझे कुछ सुनाई नहीं दे रहा था। मेरा सारा ध्यान इस वक्त छोटू की तरफ था। नाहिदा बाजी बिना कुछ बोले मुझे गुदगुदी कर रही थी और मेरे पेट में अपने हाथ घुमा रही थी। हालांकि ये सिर्फ दिखावा था, क्योंकि अब मुझे कोई गुदगुदी नहीं हो रही थी। मुझसे ये सूरत हाल बर्दाश्त नहीं हो रही थी। मैंने सना और नाहिदा बाजी को छोड़ने को कहा, मगर वो नहीं मानी। सना बाजी, अब आया है मेरे हाथ, अब तो तुझे आसानी से नहीं छोड़ेंगे। नाहिदा बाजी, बिल्कुल नहीं छोड़ेंगे। वो मुसलसल अपना दबाव बढ़ा रही थी, जिसे शायद सना बाजी ने नोटिस नहीं किया था, और मैं मन में सोच रहा था कि नाहिदा ये सब क्या कर रही है। 5 मिनट बाद ही नाहिदा बाजी के जिस्म में लर्जिश पैदा होने लगी और एक जगह रुक कर पूरे दबाव बनाने लगी
اور وہ میری چھاتی پر لیٹ گئی۔ مجھے احساس ہو گیا کہ ضرور ناہیدہ باجی نے اپنا مقصد حاصل کر لیا ہے۔ اب وہ میرے اوپر گر کر خود کو سنبھالنے لگی۔ ثنا باجی: آپ کو کیا ہوا باجی؟ آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے؟ ناہیدہ باجی: ثنا باجی: آپ کا چہرہ کیوں لال ہے اور کتنا پسینہ آ رہا ہے؟ میں پانی لاتی ہوں۔ اتنا کہہ کر ثنا باجی جلدی سے پانی لینے چلی گئی اور ناہیدہ باجی خود کو سنبھالتے ہوئے اٹھی اور بنا میری طرف دیکھے جلدی سے کمرے سے نکل گئی۔ میں سمجھ گیا کہ وہ شرما رہی ہے۔ باجی کے جانے کے بعد میں اٹھا اور جب میری نظر چنٹو میاں پر گئی تو وہ ابھی بھی شونک رہا تھا۔ میں خود کو ٹھیک کر کے پھر سے اپنی بہنوں کے پاس گیا تو ناہیدہ باجی کمرے میں نہیں تھی۔ ثنا باجی سے پتہ چلا کہ وہ باتھ روم گئی ہیں، مطلب اپنے کپڑے تبدیل کرنے گئی ہوگی۔ شیرو: بتاؤ باجی، کیا پارٹی چاہیے آپ کو؟ ثنا باجی: پہلے تو اپنی موٹر سائیکل پر ایک چکر لگواؤ، پھر کوئی بہترین سی کوئی کھانے والی چیز لے کر آؤ ہمارے لیے۔ شیرو: بس اتنی سی بات، بتاؤ کیا کھاؤ گی؟ ثنا باجی: یہاں گاؤں میں کیا کیا ملے گا؟ شیرو: آپ نے جو کھانا ہے آپ وہ بتاؤ، اگر یہاں سے نہ ملا تو ہم ٹاؤن سے لے کر آئیں گے۔ کون سا دور ہے؟ ثنا باجی: ہاں یہ آئیڈیا ٹھیک ہے۔ راحیلہ باجی: یہ کیا بات ہوئی؟ ثنا بچپنا چھوڑو، ٹاؤن یہاں سے کتنا دور ہے؟ آدھا گھنٹہ کم سے کم ایک طرف کا لگ جائے گا اور آنے جانے میں ہی اتنا وقت لگ جائے گا، ایسے تو رات ہو جائے گی۔ شیرو: باجی آپ فکر مت کریں، میں 15-20 منٹ میں ٹاؤن پہنچ جاتا ہوں موٹر سائیکل پر۔ ثنا باجی: ایک کام کرتے ہیں، ہم دونوں تیری موٹر سائیکل پر چلتے ہیں، وہیں جا کر جو اچھا ہوگا وہ لے لیں گے اور مجھے تیری موٹر سائیکل پر رائڈ بھی مل جائے گی۔ شیرو: ہاں یہ آئیڈیا تو صحیح ہے۔ ثنا باجی: ہر سمارٹ لوگوں کے سمارٹ دماغ کا آئیڈیا ہے۔ ناہیدہ باجی ابھی تک نہیں آئی تھی اور انتظار کرتے تو ہم لیٹ ہو جاتے، اس لیے میں نے ثنا باجی سے کہا کہ وہ ناہیدہ باجی سے ان کی پسند باتھ روم کے باہر سے ہی پوچھ لے۔ ثنا باجی ناہیدہ باجی سے پوچھنے چلی گئی۔ شیرو: باجی آپ کو کیا پسند ہے، کیا لاؤں آپ کے لیے؟ راحیلہ باجی: کچھ بھی لے آنا جو تمہیں اچھا لگے۔ راحیلہ باجی کی یہی عام اور خاموش طبیعت مجھے بہت پسند تھی، بالکل ناصرہ باجی کی طرح تھی۔ شیرو: ایسے نہیں، اگر آپ مجھے نہیں بتائیں گے تو میں آپ سے ناراض ہو جاؤں گا۔ راحیلہ باجی: ٹھیک ہے بابا، میرے لیے تم بریانی لے آنا۔ شیرو: بس بریانی؟ راحیلہ باجی: ہاں بس، رات کو کھانا بھی تو کھانا ہے۔ راحیلہ باجی سے پوچھ کر میں نیچے آ گیا اور موٹر سائیکل باہر نکالنے لگا۔ مجھے موٹر سائیکل باہر نکالتا دیکھ کر دیبا مامی میرے پاس آ کر پوچھنے لگی کہ میں کہاں جا رہا ہوں۔ میں نے بتا دیا کہ ثنا باجی کے ساتھ کھانے کے لیے کچھ لینے جا رہا ہوں۔ اتنے میں ثنا باجی آ گئی اور میں ان کو لے کر ٹاؤن کی طرف نکل گیا۔ ثنا باجی: لگتا ہے تجھے موٹر سائیکل چلانی نہیں آتی، جو گدھا گاڑی کی طرح چلا رہا ہے۔ شیرو: اچھا تو میں گدھا گاڑی چلا رہا ہوں، تو یہ لو۔ پہلے میں آرام سے بائک چلا رہا تھا، جس کی وجہ سے ثنا باجی نے مذاق کیا، تو میں نے بھی سوچ لیا ان کو دکھاتا ہوں سپیڈ، اور ایک دم سے بائک کی سپیڈ تیز کر دی۔ سپیڈ تیز ہوتے ہی اب باجی ڈرنے لگی اور مجھے کس کر پکڑ لیا، مگر مجھے کچھ کہا نہیں اور میں بائک کی رفتار اور بڑھاتا گیا۔ گاؤں کی سڑکوں کی حالت تو آپ جانتے ہی ہوں گے، اور ہمارے گاؤں کی سڑکیں بھی کچھ اچھی نہیں تھیں۔